अच्छा अच्छा। प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी मईशत के हवाले से, और सैलाब से जो तबाहकारियाँ हुई हैं उसका अंदाज़ा लगाना बेहद मुश्किल है। तमाम ही इंडस्ट्रीज़ इस वक्त मुश्किलात का शिकार नज़र आ रही हैं, बशमूल इसमें पोल्ट्री की जो इंडस्ट्री है वो भी बहुत ज़्यादा नुकसान का उसको शिकार वो हुई है। एक बड़ी वजह यह है कि एक तो बारिश की वजह से जो पोल्ट्री फार्म से बुरी तरह इससे मुतासिर हुए हैं, इसके साथ साथ एक और बड़ा अहम मसला दरपेश रहा है, वो ये कि जैसे जैसे कीमतों में इजाफा हुआ है उस तरह पोल्ट्री में इस्तेमाल होने वाली जो अशियाँ हैं, जो फीड है, उसकी कीमतों में भी इजाफा हुआ है। एक तो ये एक मसला था जिससे पोल्ट्री एसोसिएशन वाले और पोल्ट्री के काम से वाबस्ता लोग जो थे वो नंबर आज़मा थे। उसके साथ साथ कुछ ज़मीन की अलॉटमेंट का भी एक चक्कर है, जो लीज़ का एक बहुत अहम मसला है, जो इससे पहले भी प्रोग्राम में ग़ालिबन इसके ऊपर हमारी तफसील से गुफ्तगू हो चुकी है। और अगर जो जगह पोल्ट्री एसोसिएशन वाले लोग हैं, जो इस कारोबार से वाबस्ता लोग हैं, अगर उनको नहीं दी जाएगी तो फिर ये काम कैसे आगे बढ़ेगा, ये एक बहुत अहम सवाल है। इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सलमान मुनीर साहब हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं, वाइस चेयरमैन हैं पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के सदरन रीजन के। उनको मैं खुश आमदीद कहूँगा। थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया सलमान साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। जी अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का और हमारा मौका बयान करने का। थैंक यू सलमान साहब। मैं चाहूँगा ज़रा इसको डिटेल आप इसके बारे में ज़रा बताइए, क्योंकि हमारे पास जो इत्तलात हैं उसमें ये हैं कि एक तो ज़मीन का इशू है, दूसरा ये कि टैक्सेस की बहुतात और सैलाब से जो डैमेजेस हुए हैं ये अंदाज़ा लगाना बड़ा मुश्किल है। तो इसका इंडस्ट्री का मुस्तकबिल क्या होगा, ये एक बड़ा अहम सवाल है, फरमाइए। जी जी, देखें दो तीन इसमें करंट इश्यूज हैं, जैसे आपने भी जिक्र किया। तकरीबन 2 साल से पिछले हमारी इंडस्ट्री जो बिल्कुल क्राइसिस का सिचुएशन में है, और उसकी सबसे जो बड़ी वजह है वो जो कॉस्ट है हमारे इनपुट मटेरियल की उसका बढ़ना है। आपको पता है कि इन्फ्लेशन ओवरऑल सब चीजों में ही बहुत ज्यादा है, तो जाहिर बात है इसका इम्पैक्ट हमारी पोल्ट्री इंडस्ट्री पे भी आया है। अब पोल्ट्री के अंदर अगर हम बात करें, जो 80% कॉस्ट है हमारी फार्मर की वो फीड की होती है। अब फीड के अंदर हमारा सिर्फ एक लोकल मटेरियल है मकई जो है, बाकी कोई 30 से ज्यादा इंग्रेडिएंट हमारे इम्पोर्टेड हैं। इन इम्पोर्टेड मटेरियल्स की कॉस्ट एक तो जो एक्सचेंज रेट है डॉलर का उसकी वजह से बढ़ी है। उसके अलावा पिछले 1 से 2 साल के अंदर मुख्तलिफ वक्तों पे हुकूमत ने इसकी इम्पोर्ट पे जो है वो ड्यूटीज और सेल टैक्स आयद किए हैं, जिसमें हमारे वाइटामिन, अमाइनो एसिड्स हैं और सोयाबीन है, इस किस्म की चीजें हैं। तो इसकी वजह से हमारी कॉस्ट जो है वो तकरीबन 60% जो तकरीबन पिछले 5 महीने के अंदर सिर्फ इसकी हमारी कॉस्ट बढ़ी है। इसके अलावा जो मकई जो एक वाहिद लोकल इंग्रेडिएंट प्रोड्यूस होता है वो भी जो है उसकी कॉस्ट भी तकरीबन अप्रैल में इस साल अप्रैल में कोई 1800 रुपए के करीब थी मन, और अब वो जो है वो 2850 रुपए प्लस है। तो ये 60% कॉस्ट तो सिर्फ इसी की बढ़ी है। और दुनिया भर में आपको पता है कि ग्रेन की शॉर्टेजेस की वजह से मुल्कों ने अपने ग्रेन एक्सपोर्ट पर या तो बैन लगा दिया या ड्यूटीज लगा दी हैं। हमारे मुल्क से मकई आज भी एक्सपोर्ट हो रही है, जिसकी वजह से हमें खतरा है कि आने वाले दिनों में ना सिर्फ इसकी प्राइस बढ़ेगी बल्कि शॉर्टेजेस भी हो सकती हैं। तो एक तो ये कॉस्ट का मामला है जो पिछले 4 से 5 महीनों में और हमारी 60% कॉस्ट बढ़ गई है। और दूसरा जो मामला है वो है जो ये सैलाब की वजह से हम समझते हैं कि सिंध और बलूचिस्तान के अंदर तकरीबन 70% हमारे जो फार्म है वो अफेक्ट हुए हैं। जब मैं अफेक्ट होने की बात करता हूं तो इससे मेरा मकसद ये है कि या तो वो फार्म गिर गए हैं, तबाह हो गए, या उसके अंदर जो मुर्गी या फीड या माल जो पड़ा हुआ था वो बह गई है। बिल्कुल ठीक है। और इंटीरियर सिंध में आपको मालूम है कि पानी की जो पोजीशन है उसमें हमारे अंदाजे के मुताबिक अगले 2 से 3 महीनों तक उन फार्मों पे काम नहीं हो सकता, यानी कि उधर मुर्गी या चूजे की प्लेसमेंट नहीं हो सकती। तो ये जो दोनों मामलात हैं इनको अगर आप देखेंगे तो ये एक क्राइसिस सिचुएशन है, और आने वाले दिनों में ये मजीद बढ़ सकता है और सप्लाईज अफेक्ट हो सकती हैं। अच्छा, ये तो एक और चीज़ हमें जहन में रखनी होगी, क्योंकि ये डिमांड ड्रिवन आइटम है, इसमें खास तौर पे अंडा जो है, और अब क्योंकि पीक सीजन के अंदर तो प्राइसेस इसमें बहुत तेज़ी से अप्रिशिएट करेंगी, और अगर कॉस्ट भी बढ़ जाएगी तो फिर ख्याल ये है कि एक आम आदमी का एक्सेस नहीं होगा खास तौर पे मीट पे और अंडों के हवाले से, ऐसा ही है?
جی بالکل، دیکھیں جب میں مرغی پولٹری کی بات کرتا ہوں تو دونوں چیزیں ہیں، جو مرغی اور گوشت ہے میں اس کی بھی بات کرتا ہوں، انڈے، دونوں چیزوں کی بات کرتا ہوں، کیونکہ جو کاسٹ کے امپیکٹ آئے ہیں اور جو سیلاب کے امپیکٹ آئے ہیں وہ دونوں چیزوں پہ آئے ہیں۔ اب اس کے لیے جیسے میں نے کہا یہ کرائسس سچویشن ہو سکتی ہے، اس کے لیے حکومت کو کچھ فی الفور کچھ اقدامات کرنے پڑیں گے، ورنہ نہیں تو یہ جو چیپسٹ فارم آف پروٹین، جو سستی پروٹین ہم اپنی عوام کو پرووائڈ کر رہے ہیں، اس کے حصول میں مسئلے ہوں گے۔ تو ایک تو جو میں نے آپ سے بات کی، جو ٹیکسز کی سیل ٹیکس جو ہے، ہماری حکومت سے درخواست ہے کہ جو ہمارے انگریڈینٹس پہ سیل ٹیکس لگایا گیا ہے اس کو فوراً جو ہے واپس لیا جائے، اور اگر اور کچھ نہیں تو کم از کم اگلے 6 مہینوں کے لیے وہ سیل ٹیکس جو ہے وہ ویو آف کیا جائے، تاکہ کچھ پرائسز ہمارے انپٹ میٹیریل کی کم ہو، اور جو فارمرز کو اتنا نقصان ہوا اور جن کے فارم بہ گئے ہیں وہ ہمت کریں اور واپس جو ہے اس کام کی طرف آنے کی کوشش کریں تاکہ سپلائی چین واپس بحال ہو۔ تو ایک تو یہ ہے، باقی اس میں دوسری چیز یہ بھی ہے کہ جو بجلی کے بل وغیرہ ہیں اس میں بھی جو افیکٹڈ فارمز ہیں ان میں حکومت ہمیں کوئی رعایت دے۔ تیسری جو آپ نے بات لیز لینڈ کے حوالے سے کی ہے، جی اس میں یہ ہے کہ کراچی سے 80 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر مختلف جو ہے وہ فارم جو ہیں 80 کی دہائی میں جو ہے حکومت نے لوگوں کو لیز پہ دیے تھے، 30 سالہ لیز پہ، جو کہ ایکسٹینڈیبل ہوتا ہے 30 سال کے لیے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں زیادہ تر جو ہے ان زمینوں پہ زیادہ تر لیئر فارم ہے جو انڈا دینے والی مرغی ہوتی ہے، تو اب وہ 30 سال جو ہے وہ پورے ہونے والے ہیں اور حکومت سندھ اس کو ایکسٹینڈ نہیں کر رہی ہے۔ اگر یہ لیز 30 سال تک ایکسٹینڈ نہ کی گئی تو کراچی سے 80 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر جتنے فارم ہیں وہ سب بند ہونے کا خطرہ ہے، جس کی وجہ سے مزید شارٹیجز کا ایک خطرہ ہے۔ اور یہ جو 30 سالہ لیز ہے یہ ایکسٹینڈیبل ایک مطلب حکومت کی طرف سے یہ ایک لیگلی الاؤڈ ہے کہ جو 30 سال کے لیے دے گیا تھا ان کو مزید 30 سال کے لیے۔ سلمان صاحب، میں اپنی انفارمیشن کے لیے آپ سے ایک کویسچن کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ یہ جو زمین لیز کے اوپر دی گئی تھی 30 سالہ، اس کے اوپر کچھ ہم نے کمرشل پروجیکٹس بھی دیکھے ہیں، کیا یہ بات درست ہے؟ اور اگر ایسا ہے تو ایسوسی ایشن اس سلسلے میں کیا کر رہی ہے؟ کیا اس لینڈ کو دوبارہ سے ایکوائرڈ کرنے کے لیے اگر پرسو کیا جائے گا تو اس چیز کو میک شور کریں گے کہ آگے سے اس کے اوپر پولٹری کا ہی بزنس ہوگا، کوئی اور کمرشل پروجیکٹ نہیں ہوگا؟ جی بالکل، یہ ایسا ہی ہے۔ ہماری ڈیمانڈ بھی صرف وہی فارمز جو وہی زمین جو کہ پولٹری فارمنگ کے لیے استعمال ہو رہی ہے اسی کے حوالے سے ہم بات کریں، جو کہ جب بھی کوئی لیز کی جاتی ہے زمین تو اس پہ پرپز جو ہے وہ لکھا جاتا ہے کہ ایگریکلچر کے لیے، پولٹری کے لیے، کس چیز کے لیے ہے۔ تو جو پولٹری فارم کے لیے استعمال ہو رہی ہے اس کو ایکسٹینڈ بالکل کیا جائے، جو مس یوز ہو رہی ہے اس سے ہمارا جو ہے وہ تعلق نہیں ہے۔ ٹھیک ہے سلمان صاحب، تھینک یو سو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کا۔ سلمان منیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، وائس چیئرمین پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کے سدرن ریجن کے، اور ان سے ہماری گفتگو ہو رہی تھی پولٹری ایسوسی ایشن کے اس وقت جو مسائل ہیں اس حوالے سے، اور یقیناً یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس کی وجہ سے جیسا بھی نشاندہی کی گئی ہے، جو اس کا را مٹیریل ہے خاص طور پہ فیڈ وغیرہ، اگر اس کی پرائسز اپریشیٹ کریں گی، اگر کاسٹ انکرڈ ہوگی تو پھر وہ گوشت اور انڈوں کی قیمتوں میں مزید اضافے کا سبب بنے گی۔ اور یہ یاد رکھنے کی بات ہے کہ آگے آنے والے جو چند ماہ ہیں وہ اس کا پیک سیزن کہلاتا ہے، جس میں پرائسز جو ہے مزید اوپر جائیں گی، جو ایک عام آدمی کی خرید سے یقیناً بہت دور چلا جائے گا۔ بہرحال اسی اسٹوری کے ساتھ اب ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے، یہاں پر آپ سے اجازت لینی ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ محمد یاسر کو اور ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔